नहमदहू व नसल्ली अला रसूलुल करीम। बुजुर्गों, भाइयों, दोस्तों और बहनों, ज़बान की लुकनत या अटक अटक कर बात करना या बात करते हुए जबड़े का हिस्सा ऐसा महसूस होना जैसे रुक रहा हो, इसके लिए एक इंतहाई मुजर्रब और मुस्तअमिल नुस्खा इंशाअल्लाह ताला मैं आज आपको शेयर कर रहा हूँ। और इसके शेयर करने का मकसद भी यही है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग अवाम नास इस महंगाई के दौर में इससे फ़ायदा उठाएं। जिस तरह मैं और मुझसे भी शेयर करता हूँ और मैं आपसे ये खुसूसी अर्ज़ करता हूँ कि भाई इसको आप सुनने का हक़ अदा कर देंगे तो अल्लाह पाक आपको इस पर अमल करने और इससे मुस्तफ़ीद होने की भी तौफ़ीक़ अता फरमा देंगे। और इसके साथ साथ अगर आप इसको शेयर भी करेंगे और लाइक भी करेंगे और इसको आप जो है सब्सक्राइब भी करेंगे तो क्या होगा, जिस तरह मेरी तरफ से सदक़ा जारिया के तौर पर ये नुस्खे मैं वायरल कर रहा हूँ, इसी तरह आपकी तरफ से भी इस सदक़ा जारिया में हिस्सा शामिल हो जाएगा। तो मेरी ये गुजारिश है, कोशिश कीजिएगा जितने भी आपके ग्रुप के लोग हैं, जितने भी आपके लोग हैं, उन सब लोगों के अंदर जो है ना इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। एक बात ये। दूसरी बात ये, नुस्खे जो है हम करते हैं तो इसका मकसद किसी किस्म का ये नहीं होता कि इसको हर लोग बेमकसद इस्तेमाल कर लें, नहीं। इसके लिए आप इस नुस्खे को सुनने के बाद, इसको अपनी ब्यास पे तहरीर करने के बाद, इस नुस्खे को तैयार करने के बाद इसको लेकर आप अपने किसी इलाके के मुस्तनद तबीब या पंसारी के पास जाकर इससे आप राय भी लें, उससे आप मशवरा भी करें और उससे इस जो अद्वियात हम इसमें जो अज्जा बता रहे हैं उनके खालिस होने की उससे ज़मानत भी लें, तो फिर ये पुरतासीर होंगे और मुफीद भी साबित होंगे। ऐसा नहीं गया किसी के पास गया और दर करके और आपने नुस्खा बनवा लिया और इस्तेमाल करा और उसका कोई वाज़ेह रिजल्ट नहीं आया, तो इससे क्या होगा, आपकी मेहनत भी ज़ाया होगी और मेरी ये जो इतना वक्त भी ज़ाया होगा। तो कोशिश ये कीजिए कि पूरी जिम्मेदारी के साथ किसी मुस्तनद तबीब पंसारी के पास जाकर इसके असली होने की, इसके औज़ान और पैमाइश की पूरी तस्दीक करके इस नुस्खे को बनाया जाए। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, ज़बान की लुकनत और अटक अटक कर बोलने के लिए एक ऐसा नुस्खा जिसके अंदर सबसे पहले हमें ज़ीरा सफ़ेद लेना है 50 ग्राम। ज़ीरा सफ़ेद जो है अल्लाह पाक ने इसमें इतनी तासीर रखी है कि रिहा को तोड़ता है, कासिर रिहा है, और इसको उपटन के अंदर भी चेहरे की रंगत को साफ करने के लिए भी इसको इस्तेमाल किया जाता है और दवाओं के अंदर भी इसको जो है जला बख्शने के लिए, अंदर के आज़ा के को बहुस्न खूबी उनकी तरतीब लाने के लिए भी इसको इस्तेमाल किया जाता है। और इसका एक सबसे बड़ा जो फ़ायदा है वो नफ्सुल अंसाब, तमाम जितने भी हमारे अंदर की रगें हैं और अंदर की जो हमारी नसें हैं, जो हमारी शरियानें हैं, जो हमारी कैपलरीज हैं, जो आर्टरीज हैं, ये तमाम की तमाम को जो है ना एकदम ये बिल्कुल क्लियर कर देता है और इनको जला बख्शता है। इनके अंदर किसी किस्म की कोई रुकावट आती है, उन रुकावट को अल्लाह पाक के हुक्म से दूर कर देता है। इसके साथ साथ हमें लेना है दारे फिलफिल, वो भी हमें 50 ग्राम की मिकदार में लेना है। दारे फिलफिल क्या है, मखनी मैदा है, मखनी बा है, मुसक्किन वो महलिल औराम है। हाँ, जब अटक अटक के कोई बात करता है या रुक रुक के कोई बात करता है या जबान में लुकनत आ जाती है तो वो भी जो अजलात हैं वो अजलात के अंदर भी भरम आ जाता है किसी वजह से, जो बज़ाहिर ज़ाहिर नहीं होता वो सोगा ज़ाहिर भी हो जाता है, सीटी स्कैन वगैरह कराने से ज़ाहिर हो जाता है। तो उन औराम को जबान के अंदर के जबड़ों के अंदर के बात करने वाले जो बहतुल सौत है उसके अंदर जो वरम होते हैं, सूजन होती है, साइलन होती है, उस औराम को मोहलिल करता है अल्लाह पाक के हुक्म से। इसकी ये खूबी है। और मखवी बाबी है और मखवी मैदा भी, ये भी हम 50 ग्राम की मिकदार में इसका पाउडर बना लें। और इसके बाद हम लें तुख्मे खुरफा, तुख्मे खुरफा सिहा 25 ग्राम। तुख्मे खुरफा से सबसे बड़ी वो है मस्कने सफरा सौदावी है और मैदे के अंदर जो सोजिश हो जाती है और या पेशाब की नाली के अंदर, छोटे पेशाब की नाली के अंदर जो सोजिश हो जाती है, जिसको आम फहम में बहुत ही बड़ा चढ़ाकर कहते हैं कि यूरिन इन्फेक्शन हो गया है या फिर कहते हैं जी मैदे के अंदर इन्फेक्शन हो गया है, उन तमाम के लिए ये बेहतरीन काम करता है तुख्मे खुरफा। और मदर बॉल भी है, यानी पेशाब को भी जारी करता है तबई कैफियत में, हैसियत के अंदर। ये भी हम 25 ग्राम की मिकदार में ले लें, इसका भी अच्छा एक फाइन सा पाउडर बना के इसको भी रख लें। इसके साथ साथ फिलफिल सिया,
ہمارے کئی نسخے میرے میں گزرے، گزشتہ نسخوں کے اندر میں نے اس کا جو ہے نمبر سبل تصویر بھی تذکرہ کیا ہے، اور ویسے بھی اس کا میں نسخوں کے اندر بڑا وہ کرتا ہوں۔ اللہ پاک نے اس کو حازم مخوی معدہ بھی بنایا ہے، حازم بھی بنایا ہے، اور بلغمی امراض کے لیے بے انتہا جو ہے اس کو مفید ہے۔ اس کو بھی 50 گرام کی مقدار میں لیں، اس کا اچھا فائن پاؤڈر بنائیں، اور اصلی ہو، اور جو ہے یہ خالص ہو، صاف ستھری ہو، زیادہ پرانی نہیں ہو، اس بات کا خاص طور پہ خیال رکھا جائے۔ اس کے ساتھ ساتھ کیا ہے، ہمیں لینا ہے نمک نطفی۔ نمک تو بہت سارے ہیں، نمک صابر ہے، نمک پنک ہے، سالٹ ہے، اور پھر لاہوری نمک ہے، پھر جو ہے وہ دریائی نمک ہے، پھر نمک سانجھا ہے، اس قسم کے کئی جو ہے نمک ہیں۔ لیکن یہ نمک نطفی جو ہے، اس کی خاص کیا ہے، یہ خاطر لزوجت ہے، لزوجت کھاتے ہیں، یعنی منہ کے اندر لعاب بننا، بات کرتے ہوئے لعاب کا آنا، یا سو جائیں تو زال کا بہنا، یا بات کرتے زبان کے اندر سے ایک لعاب کا بننا، جو سامنے والے کو بھی ناگوار گزرتا ہے اور بات کرنے والے کو بھی ناگوار گزرتا ہے۔ مولل اورام بھی ہے، اور یہ بھی اسی طرح اورام کو ہمارے یہ نہ صرف جبڑوں کے بہت الصوت کے علاوہ ہمارے جسم کے تمام اورام کو جو ہے یہ تحلیل کرنے کے لیے اندر یہ بیرونی طور پر بھی اندرونی طور پر بھی دونوں طور پر استعمال کیا جاتا ہے۔ اس کی خوبی ہے، اور خاطر دیدان بھی ہے، جس کو ہم اینٹی بائیوٹک کہتے ہیں۔ اینٹی بائیوٹک مطلب ہمارے جسم کے اندر جتنی بیکٹیریاز ہیں ان کو بھی ختم کرتا ہے، اور پیٹ کے اندر جو آنتوں کے اندر جو ہمارے کیڑے ہو جاتے ہیں، چنچن ہو جاتے ہیں، وائٹ رنگ کے جو ہو جاتے ہیں، یہ ان کو بھی ختم کر کے بول و براز کے ذریعے اس کو خارج کر دیتا ہے۔ اس کو لے لیں انشاءاللہ تعالیٰ، اس کو بھی جو ہے تقریباً 25 گرام کی مقدار میں لے کر اس کا بھی ایک فائن پاؤڈر اس کے ساتھ ہی بنا لیں۔ زیرہ سفید 50 گرام، دار فلفل 50 گرام، تخم خروع 25 گرام، فلفل سیاہ 50 گرام، اور نمک نطفی 25 گرام۔ ان سب کا ایک فائن پاؤڈر بنا کر بے انتہا طریقے سے اس کو اچھی طرح وہ کر کے، اب ہمیں لینا کیا ہے، اس کے ساتھ شہد لینا ہے۔ تقریباً 400 گرام کی مقدار میں ہمیں شہد لینا ہے۔ شہد کی جو ہے بہت ساری خوبیاں میں ہر اس میں بتاتا بھی ہوں، اس کے بہت سارے خواص بتاتا ہوں۔ مفرح ارواح ہے، یعنی ہماری روح کو انٹرٹین کرتا ہے، ہماری روح کو ڈلیش کرتا ہے، ہماری روح کو جو ہے فرحت بخشتا ہے۔ اور سب سے بڑی خوبی کیا ہے، یہ فالج، لقوا، بلغمی امراض کے اندر ویسے بھی چٹانے سے اس کے فائدے ہو جاتے ہیں۔ پھر چاہے کہ اس کو جو ہے مختلف ادویات کے ساتھ ملائے تو اس کی کئی گنا اور ادویات کی قوت بھی بڑھ جاتی ہے، اور ان کے اندر جو سائیڈ افیکٹ ہوتے ہیں ان کی اصلاح بھی ہو جاتی ہے، اور وہ دوا تمام جو ہے سائیڈ افیکٹ سے، بیرونی خطرات سے محفوظ ہو جاتی ہے وہ دوا۔ تو اس کا ایک فائن پاؤڈر بنا لیں، خوب اچھی طرح اس کا وہ کریں، اور اس کا کرنا کیا ہے، اس کو صبح شام 5 گرام کی مقدار کے اندر پانی کے ساتھ دیں۔ اگر کسی وجہ سے بہت ہی منہ میں لعاب آ رہا ہے اور نگل نہیں سکتا ہے، یہ وہ نہیں کر سکتا ہے، تو اس زبان کے اوپر بھی اس کو مل سکتے ہیں کسی برش کے ذریعے، یا کسی روئی کا پھایا بنا کے پوری زبان میں ادھر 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 دن میں 3-4 دفعہ اس کو مل کر، اور اگر یہ پیٹ کے اندر بھی جائے تو پیٹ کے تو کھانے کی ہے ہی، لیکن بیرونی طور پر بھی ہے، اس کے ساتھ کلیاں کر سکتے ہیں۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ اس کے بے انتہا فوائد نظر آئیں گے۔ تو میں آپ سے یہی گزارش کروں گا، اس کو جو ہے آپ ذرا آخر تک غور سے سننے کے بعد اس کو شیئر بھی کیجئے، لائک بھی کیجئے، سبسکرائب بھی کیجئے، اور اپنی طرف سے، آپ کی طرف سے بھی ایک صدقہ جاریہ کا اہتمام فرمائیے۔ اللہ پاک آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔